वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी लंदन पहुंच गए। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर और दीगर हुकाम ने इस्तकबाल किया। वज़ीर दाखिला की बरतानवी हुकाम से अहम मुलाकातें मुतवक्के। ज़राए ने बताया शहजाद अकबर और आदिल राजा की हवालगी का मामला ज़ेर गौर आएगा। इसराइल की जंगबंदी की खिलाफ वर्जियां जारी। गजा में ताज़ा कार्रवाई में 7 फ़लस्तीनी शहीद। शोहदा में 70 बरस की खातून और उसका 25 साल का बेटा भी शामिल। काबिज इसराइली फौज ने खान यूनुस पर भी बम बरसाए। मुतादिद इमारतें मलबे का ढेर बन गईं। अल जजीरा का कहना है जंगबंदी मुआहदे के बावजूद इसराइल की जानिब से गजा में ड्रोन हमले और मशीन गन से फायरिंग का सिलसिला जारी है। गजा की वजारत सेहत के मुताबिक जंगबंदी के बाद 11 अक्टूबर से अब तक इसराइली हमलों में 367 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में फ़ज़ा आज भी इंतहाई मुज़र सेहत। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर फिर दूसरे नंबर पर आ गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 228 रिकॉर्ड। दिल्ली पहले नंबर पर है। पंजाब के शहरों में गुजरांवाला 408, फैसलाबाद में QI 374 रिकॉर्ड किया गया। सुबह सवेरे धुंध के भी डेरे। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को बंद कर दिया गया। पाक फौज की पेशा वराना सलाहियतों का आलमी सतह पर एतराफ़। तुर्किया का पाकिस्तान में ड्रोन स्मगलिंग असेंबलिंग फैक्ट्री के क़याम पर गौर। आलमी जरीदे ब्लूमबर्ग के मुताबिक दिफाई सनत की वसअत के लिए तुर्किया का पाकिस्तान में जंगी ड्रोन असेंबलिंग फैक्ट्री के क़याम का मंसूबा ज़ेर गौर है। ड्रोन असेंबलिंग फैक्ट्री पाक तुर्क दिफाई ताउन के साथ पाकिस्तान को जदीद ड्रोन टेक्नोलॉजी तक रसाई भी फराहम करेगी। मुश्तरका पैदावारी मुआहदे के तहत तुर्किया पाकिस्तानी बहरिया के लिए जदीद बहरी जंगी जहाज भी तैयार कर रहा है। तुर्किया ने पाकिस्तान से 5th जनरेशन के जदीद लड़ाका तैयारे का प्रोग्राम में शमूलियत की ख्वाहिश का इजहार किया। इदारों के खिलाफ हर्जा सराई पर PTI अरकान की असम्बली रुकनियत मअतल होगी। पार्लिमानी महाज पर PTI की गैर सियासी और जारहाना हिकमत अमली रोकने का फैसला। चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली पार्लिमान का तक़द्दुस यकीनी बनाने के लिए सख्त इक़दाम करेंगे। रियासती इदारों के खिलाफ तकरीर, डाइस का घेराव, गालम गलोच और बानी की तस्वीर ऐवान पर लाने वाले अरकान के खिलाफ कार्रवाई होगी। कायम मकाम चेयरमैन सेनेट कहते हैं रियासत और इदारों के खिलाफ PTI का शर्मनाक रवैया नाकाबिले बर्दाश्त है। इदारों पर हमला, तनाज़ा और इंतशार फैलाने की इजाज़त किसी को नहीं। बानी समेत अहम PTI रहनुमाओं की बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी। शाह महमूद कुरैशी, उमर अयूब, शिबली फराज, अली अमीन गंडापुर, शहरियार आफरीदी, उस्मान डार, शीनी मजारी, जरताज गुल के नाम ECL में डाल दिए गए। शेख रशीद, फवाद चौधरी समेत 139 रहनुमाओं पर बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी आयद। ज़राए ने बताया 9 मई फसादात के तनाजुर में नाम ECL में डालने का फैसला किया गया। महकमा दाखिला पंजाब ने फहरिस्त समय सिफारिश वफाकी हुकूमत को भिजवाई। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं PTI के 2 अफराद ने बैरून मुल्क जाने की कोशिश की। दोनों के नाम नो फ्लाई लिस्ट में थे, उन्हें रोका गया। वज़ीर दिफा ने DGI-SPR के बयान की तायद कर दी। ख्वाजा आसिफ ने कहा इदारे और शख्सियात को गंदी गालियां दी जाएं तो रद्द-ए-अमल आता है। DGI-SPR ने बहुत मोहतात रद्द-ए-अमल दिया। मैं ईंट का जवाब पत्थर से दे सकता हूँ। मुल्क में बैठी PTI क़यादत भी ऐसी ही ज़बान इस्तेमाल करती है। बानी PTI की बहन ने दुश्मन मीडिया पर गुफ्तगू की। क्या ऐसी गुफ्तगू कोई पाकिस्तानी और वो भी खातून कर सकती हैं? बानी हर चीज़ पर बयान देता है। दौरान जंग अपने जवानों के हक में बयान क्यों नहीं दिया? दोस्त ममालिक ने जंग में फौजियों की शहादतों पर रंज का इजहार किया, लेकिन बानी ने जवानों के लिए एक लफ्ज़ न कहा। उल्टा फौज की क़यादत को निशाना बनाते रहे। वज़ीर दिफा ने एक्स पर लिखा पाकिस्तान नहीं तो हम नहीं। ये नारा हमारे शहीदों और गाजियों की ज़बान पर है। ये नारा दहशतगर्दी और भारत के खिलाफ जंग में शहीदों और गाजियों की ज़बान पर है। इस पाकिस्तान के लिए आगो खून का दरिया अबूर करना पड़ा था। लाखों शहीद हुए, इस्मतें लुटी।
خان صاحب نے ہمیشہ کہا ہے پاکستان بھی ہمارا، فوج بھی ہماری. کچھ لوگ لڑوانا چاہ رہے ہیں، جمہوریت کی ایسی کی تیسی ہو جائے گی، 1- نہیں ہوگا، پھر ایوری 1- ہو جائے گا. بانی نے ہمیشہ کہا پاکستان بھی ہمارا ہے، فوج بھی ہماری ہے. بیرسٹر گوہر کی پریس کانفرنس، کہا شاید کچھ لوگ لڑنا اور لڑوانا چاہ رہے ہیں، ایسا ہرگز نہیں ہوگا. بانی پی ٹی آئی ملک میں جمہوریت کے لیے قید کاٹ رہے ہیں. پہلے ہم بانی کی رہائی کے لیے جدوجہد کر رہے تھے، اب نوبت ملاقات تک آ گئی. ایسے ہی حالات رہے تو یہ جمہوریت کے لیے بڑا نقصان ہوگا. پاکستان آگے بڑھتا رہے گا. پی ٹی آئی والوں کو کہتا ہوں دشمنوں کے علائے کار نہ بنے. گورنر سندھ کامران خان تسوری کہتے ہیں کئی سال بعد ہمیں موقع ملا آپس کی لڑائیاں چھوڑ کر ملک کے لیے کھڑے ہو جائیں. نوٹیفیکیشن میں 2-4 دن اوپر ہو گئے تو ایسا بیانیہ بنایا جیسے کوئی آسمان گر گیا. گلوبل سی ای او رچرڈ ٹینگ سمیت بائننس کی سینئر قیادت کا دورہ پاکستان. وزیر اعظم شہباز شریف اور سی ڈی ایف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات. اجلاس میں چیئرمین پاکستان ورچوئل ایسٹ ریگولیٹری اتھارٹی بلال بن ثاقب نے بریفنگ دی. حکومت کا ڈیجیٹل اثاثہ جات کے ضابطوں کے لیے مضبوط عزم کا اعادہ. پاکستان اور قطر کا تجارت، ٹیکنالوجی، توانائی میں تعاون بڑھانے پر اتفاق. پاک قطر وزراء خارجہ کی ملاقات اور دوحہ فورم کا اعلامیہ جاری. قطر نے پاکستان کو برادر ملک قرار دیا. قطر نے مشترکہ تجارتی کونسل اور آزاد تجارتی معاہدے کے نئے دور کا اعلان کیا. قطر نے پاکستان کے ساتھ اے آئی، ڈیجیٹل ٹیکنالوجی میں شراکت داری کی خواہش ظاہر کی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے دوحہ فورم میں پاکستان کی معاشی استحکام کی کامیابیاں اجاگر کی. عمان کی بحریہ کے الراسک اور الشناس جہاز کی کراچی آمد. پاکستان اور عمان کی بحری مشقیں. آئی ایس پی آر نے بتایا سمندری فیز میں دونوں بحری افواج نے جدید جوائنٹ آپریشنز اور مشقیں کی. ثمر الطبیب مشقوں کا سلسلہ 1980 سے جاری ہے. میری ٹائم سیکیورٹی تعاون میں اضافہ، دوستانہ تعلقات مضبوط کرنا ہے. رائل نیوی آف عمان کی شرکت دونوں ممالک کے بڑھتے دفاعی تعاون کی عکاس ہے. لاہور میں سی سی ڈی پولیس کے مبینہ مقابلے. سول لائنز چوہنگ اور اقبال ٹاؤن میں ساتھیوں کی فائرنگ سے 3 منشیات فروش مارے گئے. پولیس کے مطابق ملزمان میں آصف، اصغر علی اور عثمان شامل. زیر حراست ملزمان کو برآمدگی کے لیے لے جایا جا رہا تھا. ساتھیوں نے فائرنگ کر دی. ملزمان کی فائرنگ سے پولیس اہلکار محفوظ رہے. ایبٹ آباد کے بے نظیر شہید اسپتال کی میڈیکل افسر ڈاکٹر وردہ پراسرار طور پر لاپتہ. پولیس نے ڈاکٹر وردہ کی سہیلی اور شوہر کو حراست میں لے لیا. اسپتال میں عملے کا احتجاج، او پی ڈی سروس بند کر دی. سہیلی نے بتایا ڈاکٹر وردہ نے 67 تولے سونا ان کے پاس بطور امانت رکھوایا تھا. 2 روز پہلے وہ سونا واپس لینے آئیں. انہوں نے ڈاکٹر وردہ کو شاپنگ پلازا میں اتارا تھا لیکن وہ گھر نہیں پہنچی. ٹنڈو جام کے علاقے محبوب شاہ میں بھائی نے بہن کو گولیاں مار کر قتل کر دیا. اہل خانہ نے لڑکی کا قتل چھپانے کی کوشش کی. اہل خانہ لڑکی کو اسپتال لے گئے تھے جہاں موت کی تصدیق ہونے پر میت واپس لے گئے. ملزم عرفان شاہ نے بہن کو بغیر کفن کے دفن کر دیا. اسپتال انتظامیہ نے پولیس کو واقعے سے آگاہ کیا. ملزم واردات کے بعد فرار ہو گیا. پولیس ملزم کو تلاش کر رہی ہے. محبت، امن اور بھائی چارہ، یہ ہے سندھ ثقافت. آج سندھ ثقافت کا دن منایا جا رہا ہے. سندھ کے گورنر ہاؤس میں رنگا رنگ تقریب. ہر طرف سندھ ثقافت کے رنگ بکھر گئے. سندھ کے فنکاروں کی دھماکے دار پرفارمنس نے شرکاء کو جھومنے پر مجبور کیا. کراچی میں نیشنل گیمز کے مقابلے جاری. ایونٹ میں 11,000 سے زائد ایتھلیٹ شریک. نیشنل گیمز کا پہلا گولڈ میڈل پاکستان آرمی کے نام. لیفٹیننٹ مصباح نے 50 میٹر پر 1 رائفل میں گولڈ میڈل اپنے نام کیا. ایونٹ 13 دسمبر تک جاری رہے گا. گزشتہ روز رنگا رنگ افتتاحی تقریب ہوئی.
बिलावल भुट्टो, वजीर आला, गवर्नर सिंध और सूबाई वुज़रा भी शरीक हुए। पाकिस्तान सुपर लीग का रोड शो आज क्रिकेट के घर लॉर्ड्स में होगा। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी शिरकत करेंगे। लेजेंड फास्ट बॉलर वसीम अकरम, स्टार बल्लेबाज बाबर आजम, हारिस रऊफ, साहबजादा फरहान और रमीज राजा भी तकरीब में शरीक होंगे। रॉक स्टार अली जफर आवाज का जादू जगाकर तमाशाइयों को झूमने पर मजबूर करेंगे। रोड शो पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर 3 बजे शुरू होगा। रफ्तार के दीवानों के लिए कराची में फिर ऑटो क्रॉस रैली का मेला सज किया। 1.2 किलोमीटर का ट्रैक तैयार, 50 से ज्यादा ड्राइवर्स महारत दिखाएंगे। इलेक्ट्रिक कार कैटेगरी को भी हिस्सा बनाया गया। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज शहरी हवाबाजी का दिन मनाया जा रहा है। मुसाफिरों को महफूज तरीन सफरी सहूलत फराहम करने के साथ हवाबाजी के अहम शोबे को जदीद खतूत पर इस्तवार करना है। एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया भर में सालाना 2.5 करोड़ से ज्यादा अफराद हवाई सफर करते हैं। और मारूफ गुलकार और नाख्वां जुनैद जमशेद को मद्दाहों से बिछड़े 9 बरस बीत गए। हवेलिया में 7 दिसंबर 2016 को तैयारा हादसे में जाँ बहक हुए। जुनैद जमशेद ने करियर के उरूज पर गुलकारी और मौसीकी को खैरबाद कहा। बाद में मुबल्लिग और नाख्वां के तौर पर बेइंतहा मकबूल हुए।